वीडियो पसंद आने पर हमारे चैनल दाऊद नक्शबंदी को जरूर सब्सक्राइब करें। पास दिए गए बेल बटन को जरूर दबाएं ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जिस दौर के अंदर आज हम जिंदगी गुजार रहे हैं, ये फितनों का दौर है और इसी के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस उम्मत को खबरदार किया था कि एक वक़्त ऐसा आने वाला है कि इंसान सुबह को मुसलमान होगा, शाम को काफिर हो जाएगा, शाम को मुसलमान होगा, सुबह को काफिर हो जाएगा और दुनिया की थोड़ी सी चीज़ के बदले में, छोटी सी चीज़ के बदले में ये अपने ईमान को बेच देगा। और इस उम्मत को जिन फितनों का सामना है वो इस वजह से भी ज़्यादा ख़तरनाक है कि ये फितना दज्जाल का फितना है। और जो दज्जाल का फितना होगा उसमें मुश्किल ये होती है कि हक और बातिल को पहचानना आसान नहीं होता। बातिल को हक का लबादा उड़ाकर लोगों के सामने पेश किया जाता है, जिससे बचना मुश्किल हो जाता है। आज के इस दौर के अंदर बहुत सारे लोगों की ये भरपूर कोशिश होती है कि किसी न किसी तरीके से वो अवामुन्नास को उलमाए किराम से दूर कर दें, उनके दिलों में ऐसे शुकूक व शुबहात पैदा कर दें कि लोग जो है वो इनसे मुतनफ़िर हो जाएं, इनसे अलग हो जाएं, इनकी बात ना सुने, इनकी तालीमात पर अमल ना करें। ज़ाहिर है कि अगर कोई शख्स अहले इल्म के पास नहीं जाएगा, उनसे ताल्लुक़ नहीं बनाएगा, उसको गुमराह करना आसान हो जाएगा। इस मकसद के लिए बाज़ हज़रात ने इस दीन का सहारा लिया है और उलमाए किराम के बारे में शुकूक व शुबहात पैदा करने की जो कोशिश की है, उसमें एक तरीका ये इख्तियार किया कि एक साहब आते हैं, वो सामने हदीस मुबारका की एक किताब रखते हैं, फिर हदीस मुबारका अरबी की जो हदीस मुबारका के अल्फाज हैं वो पढ़कर सुनाते हैं, फिर उसका अपनी ज़बान के अंदर तर्जमा करके सुनाते हैं और फिर उसका पूरा हवाला देते हैं कि ये बुखारी शरीफ की रिवायत है, तिरमिज़ी शरीफ की रिवायत है, सफ़ा नंबर ये है, हदीस नंबर ये है। अब एक मुकम्मल हवाला होता है और ये ऐसा वो हवाला होता है कि जो शख्स भी इसको चेक करना चाहेगा वो इसको दुरुस्त तस्लीम करेगा कि हदीस मुबारक बिल्कुल दुरुस्त है। जब उसका तर्जमा चेक करेगा, तर्जमा भी दुरुस्त होगा। हर लिहाज से उस हदीस मुबारक को चेक करने के बाद इस नतीजे पर पहुंचेगा कि बयान करने वाले ने यह हदीस बिल्कुल सही बयान की। लेकिन इस हदीस को एक रुख बताने के बाद वो शख्स अवामुन्नास के दिलों के अंदर ये बात पैदा करने की कोशिश करेगा कि भाई देखो हदीस ये कहती है और आज के उलमा ये कहते हैं। अब सुनने वाला मुश्किल के अंदर पड़ जाएगा कि बात तो बिल्कुल सही है, हदीस का हवाला भी सही दिया गया, तर्जुमा भी सही किया गया, हदीस का नंबर भी बिल्कुल दुरुस्त है, सारा कुछ दुरुस्त है और हदीस मुबारका फिलवा के ये कह रही है, हमारे आज के उलमा तो ये कह रहे हैं। हकीकत क्या होती है कि वो हदीस मुबारका उसका एक रुख होता है और उसके मुकाबले में बहुत सारी हदीस मुबारका और होती हैं, उसकी तफसीलात होती हैं, वो तफसीलात सामने नहीं लाई जाती। जब वो तफसीलात सामने आती हैं तो फिर मसला सही तौर पे मालूम होता है। इसकी दर्जनों मिसालें हदीस मुबारका के अंदर मौजूद हैं। इस मुख्तसर से वक्त में 2-4 मिसालों पर मैं इक्तिफा करूँगा, जिससे बात इंशाअल्लाह अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। मिसाल के तौर पर एक हदीस मुबारका है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक कूड़ा करकट पे तशरीफ़ ले गए और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खड़े होकर पेशाब किया।
ہمارے ہاں یہ جو یورپ کے لوگ ہیں یہ کھڑے ہو کر پیشاب کرتے ہیں، اور اس کی دیکھا دیکھی بہت سارے لوگ بھی کھڑے ہو کر پیشاب کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس سے کپڑے اور جسم کے اندر پیشاب لگنے کا خطرہ ہوتا ہے، پیشاب کی چھینٹیں لگنے کا خطرہ ہوتا ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے استنزہوا من البول فإن عامۃ عذاب القبر منہ، پیشاب کی چھینٹوں سے بچنے کی کوشش کیا کرو، عام طور پہ عذاب قبر اسی وجہ سے ہوتی ہے۔ جب پیشاب کی چھینٹیں کپڑے پہ لگیں گی، جسم پہ لگیں گی، کپڑے ناپاک جسم ناپاک، اب نماز پڑھیں گے نماز بھی قبول نہیں ہوگی۔ تو ہم ہر وقت ناپاک رہیں گے کیونکہ ہمارے کپڑے ناپاک ہیں، جسم ناپاک ہیں، چھینٹیں لگی ہوئی۔ پیشاب کی چھینٹوں سے بچنے کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو حکم دیا تھا۔ اب یہ شخص کہہ سکتا ہے کہ حدیث مبارکہ موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کر پیشاب کیا، مولوی یہ کہتے ہیں کہ کھڑے ہو کر پیشاب کرنا منع، لوگوں کی اس کام پہ لگایا ہوا کہ بیٹھ کر پیشاب کرو، اگر کوئی کھڑے ہو کر پیشاب کرتا ہے تو اس کو کہتے ہیں کہ ناجائز اور منع ہے۔ حدیث یہ کہتی ہے اور آج کے علماء یہ کہتے ہیں۔ یہ ایک رخ بتایا گیا ہے اور اس کی جو مکمل تفصیلات ہیں وہ بتانے کی کوشش نہیں کی جاتی، جس کی وجہ سے دلوں کے اندر یہ خلجان پیدا ہوتا ہے۔ مختصر سی اس کی تفسیر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کر پیشاب اس وجہ سے کیا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھٹنے مبارک کے اندر تکلیف تھی، اس وجہ سے کھڑے ہو کر پیشاب کرتے تاکہ امت کے لیے آسانی ہو جائے۔ اگر کسی میں کوئی تکلیف ہے وہ بیٹھ کر پیشاب نہیں کر سکتا تو کوئی بات نہیں، وہ کھڑے ہو کر پیشاب کرنے مجبوری ہے۔ جب وہ اس مجبوری کے مطابق کھڑے ہو کر پیشاب کرے گا تو اس کو کوئی گناہ نہیں ہوگا، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق یہ عمل کر رہا ہے کہ مجبوری کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کر پیشاب کیا۔ اسی طرح ایک اور مثال میں عرض کرتا ہوں، مختلف حدیث کی کتابوں کے اندر یہ حدیث مبارکہ موجود ہے، توضؤوا مما مست النار، کہ ایک انسان آگ سے پکی ہوئی چیز اگر استعمال کر لے، کھانا کھا لے تو اس کو وضو کرنا چاہیے۔ آپ کسی بھی ادنا سے مسلمان سے پوچھ لیں جو نماز پڑھتا ہو، وضو کرتا ہو، کہ بھئی آپ اگر کوئی چیز کھانے والی جو آگ میں پکی ہوئی ہو، سالن وغیرہ چائے وغیرہ کھا لیتے ہیں، پی لیتے ہیں اور آپ کا وضو ہے تو کیا آپ کو وضو دوبارہ کرنا پڑے گا؟ کہ چھوٹے چھوٹے بچے جو ہیں یہ بھی بتائیں گے کہ نہیں جی اس میں تو وضو کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، اگر ہم نے کوئی چیز کھا لی ہمارا وضو ہے تو کوئی چیز کھا لینے سے وضو نہیں ٹوٹتا، سب جانتے ہیں۔ اب اگر الجھانے کی کوشش کی جائے تو حدیث مبارکہ ہے توضؤوا مما مست الناس، ہر وہ چیز جو آگ کے اندر پکی ہوئی ہے اس کے کھا لینے سے انسان کو وضو کرنا چاہیے۔ آگ کے اندر پکی ہوئی چیز کو کھا لینے سے وضو کرنے کا حکم ہے۔ اب اگر حدیث پڑھنے والا صرف اس حدیث مبارکہ کو دیکھے گا الجھ جائے گا، وہ آ کر کسی مولانا صاحب سے مسئلہ پوچھے گا میں اگر آگ میں کوئی پکی ہوئی چیز کھا لوں مجھے دوبارہ وضو کرنا پڑے گا، تو مولانا صاحب کیا جواب دیں گے؟ نہیں کرنا پڑے گا۔ حدیث مبارکہ کہہ رہی وضو کرو، الجھ جائے گا وہ۔ لیکن جب اس کی حقیقت میں جائے گا، تفصیلات میں جائے گا تو مسئلہ بڑا واضح ہے کہ یہ حکم پہلے تھا بعد کے اندر ختم ہو گیا، یہ حکم پہلے تھا اور بعد کے اندر یہ حکم ختم ہو گیا۔ اور اس کی دلیل یہ ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ آگ میں پکی ہوئی چیز آپ علیہ السلام نے کھائی اور پھر اس کے بعد ہاتھ دھوئے، ہاتھ دھونے کے بعد آپ علیہ السلام نے دونوں ہاتھ جو ہے وہ اس طریقے سے مل لیے اور اپنے چہرے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو مل لیا۔ ایک صحابی بیٹھے تھے ان کا نام اکراش ہے، تو آپ علیہ السلام نے فرمایا یا اکراش ھذا الوضوء مما مست الناس، اے اکراش وہ جو آگ کے اندر پکی ہوئی چیز کے ساتھ وضو ہوتا ہے نا اس کا یہ مطلب ہے کہ ہم ہاتھ دھو لیں اور ہاتھوں کو پوچھ لیں، چہرے کے اوپر پوچھ لیں یا ویسے کسی چیز کے ساتھ پوچھ لیں، یہ مطلب ہے اس کے وضو کا۔ آپ آسان لفظوں میں یہ سمجھ لیں کہ اس وضو سے کیا مراد ہے کہ آپ ہاتھ دھو لیں، کلی کر لیں، جیسے ہم کھانے کے بعد ایسے کر لیتے ہیں، یہ وضو مراد ہے۔ نماز والا جو ہم وضو کرتے ہیں والا وضو مراد نہیں ہے۔ میں صرف مثالیں عرض کر رہا ہوں کہ اگر کسی کو الجھانے کی کوشش کی جائے تو یہ بڑا آسان سا کام ہے۔ ایک مثال میں اور عرض کر دیتا ہوں، جب قربانی کا موسم آتا ہے تو ہر طرف بحثیں چھڑتی ہیں اور جی قربانی ضروری نہیں ہے جی، اور جی غریبوں کی خدمت کر دیں جی یہ ایسے ہی ٹھیک ہے۔ حج کا موسم آتا ہے یہی لوگ کہتے ہیں جی وہ جی حج ضروری نہیں ہے، اتنے لاکھ روپے جو حج پہ دینے کسی غریب کو دے دیں، کسی بچے کی شادی ہو جائے گی، کسی غریب کا بھلا ہو جائے گا، تو حج کرنا کون سا ضروری ہے؟ اب غور کرنے کی بات ہے، کوئی کسی کو یہ نہیں کہتا کہ بھئی آپ دو بچے ہیں اور آپ کے پاس جو گاڑی ہے وہ 1 کروڑ روپے کی،
1 करोड़ रुपए गाड़ी की क्या जरूरत है? 50 लाख वाली गाड़ी ले लो और बाकी 50 लाख गरीबों को दे दो, ये कोई नहीं कहेगा। इतनी बड़ी आपके पास कोठी है और आप 4 अफराद हैं, 2 बच्चे, खामद और बीवी, बस बाकी सारा खानदान मालदार है, उनकी अपनी अपनी कोठियां हैं। तो आप ऐसे कर लो, चंद मरलों के 5 मरले में 10 मरले में आप रह लो और बाकी जो है उसको बेच कर गरीबों को खर्च कर दो। ऐसा कोई नहीं कहता। जब दीन का मामला आएगा, कुर्बानी का आएगा, हज का आएगा, लोग इस किस्म के सवाल करेंगे, बातें करेंगे। अब मैं अपने मौजू की तरफ आता हूँ। हदीस मुबारक के अंदर है, ये तफसीलात मिलती हैं कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक, हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कुर्बानी नहीं करते थे। इतने बड़े खलीफा राशिद और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इतने बड़े साहबी, वो कुर्बानी नहीं करते थे। तो यहाँ मुसलमानों के लिए कुर्बानी क्यों जरूरी हो गई भाई? जी कुर्बानी कोई जरूरी नहीं है जी। इतने बड़े साहबा कुर्बानी नहीं करते थे, आप क्यों करते हैं? गरीबों को दे दो। ये हदीस का एक रुख है, इसकी तफसीलात की तरफ नहीं जाएंगे। तफसीलात क्या है कि कुर्बानी साहिब निसाब पर वाजिब होती है, मालदार पे वाजिब होती है। और ये लोग अगरचे खलीफा बन गए थे, लेकिन उसके बावजूद भी इन हजरात के पास पैसे नहीं थे, ये मालदार नहीं थे, साहिब निसाब नहीं थे। एक मशहूर वाक़या है, हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु घर में तशरीफ लाए तो अहलिया ने कोई मीठा पेश किया। आपने फरमाया कि ये मीठा तूने कैसे तैयार किया? तो अहलिया ने फरमाया कि मैं रोज़ाना जो हमें पैसे मिलते हैं, जो अखराजात मिलते हैं, उसमें से थोड़ा थोड़ा करके मैं बचाती रही हूँ, इतने पैसे जमा हो गया कि आज मीठा तैयार हो गया। तो आपने फरमाया अच्छा, इससे तो ये पता चला कि अगर इतने पैसे हमारी तनख्वाह में से कम हो जाए तो गुजारा हो सकता है। तो बैतुल माल के अंदर जाकर कह दिए कि हमारी तनख्वाह इतनी कम कर दी जाए। ये लोग तो इतने गुजारे के मुताबिक घर के अखराजात चलाने वाले थे, इस साहिब निसाब नहीं थे, मालदार नहीं थे। तो जो साहिब निसाब ना हो, मालदार ना हो, उसके ऊपर कुर्बानी वाजिब नहीं होती। ये मैंने 3 मिसालें अब हज़रात के सामने दी हैं। दर्जनों, बिला मुबालगा कह रहा हूँ, दर्जनों मिसालें ऐसी हदीस मुबारक। वीडियो पसंद आने पर हमारे चैनल दाऊद नक्शबंदी को जरूर सब्सक्राइब करें। पास दिए गए बेल बटन को जरूर दबाएं ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें।